वालेकुम व्यूवर्स, अगर आपके पास आम के बागात हैं या जो भी आम के या मैंगो के ग्रोवर हैं तो इस स्टेज पे अभी जो मैंगो के पौधे जितने भी हैं उनमें फ्लावरिंग का टाइम है, उसमें अभी फूल बन रहे हैं। इस स्टेज पे आम के बागात में कौन से ज़रूरी स्टेप्स हैं जो हमें उठाने चाहिए ताकि आपके जो पौधे हैं आम के उन पे ज़्यादा से ज़्यादा फूल आएँ और उनकी जो फ्रूट क्वालिटी है और उन क्वांटिटी है वो भी बेहतरीन हो और जो क्वांटिटी है वो भी ज़्यादा हो और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फल लगें। तो इस स्टेज पे क्या करना चाहिए और कौन से ज़रूरी स्टेप्स हैं जो ज़मींदार को उठानी चाहिए, इस बारे में हमारे साथ मौजूद हैं हमारे रिसर्च स्टेशन के सीनियर रिसर्च ऑफिसर और सीनियर साइल केमिस्ट जनाब ज़ाहिद इकबाल साहब। तो उनकी ज़बानी सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या फ़रमाते हैं। जी ज़ाहिद इकबाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आम के पौधे असल में फ्रूट प्लांट में एक ऐसा पौधा है ना जिसको न्यूट्रिएंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो हमारे पास दो किस्म के न्यूट्रिएंट होते हैं। एक मैक्रो न्यूट्रिएंट जिसकी मिकदार ज़्यादा दरकार होती है, उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम है। और दूसरे जो एलिमेंट हैं वो माइक्रो न्यूट्रिएंट है या ट्रेस एलिमेंट हैं। चूँकि माइक्रो न्यूट्रिएंट अक्सर जो है ना ये मोबाइल नहीं होते, तो उनकी डिफिशिएंसी सिम्टम बहुत जल्द ज़ाहिर हो जाती है। उसमें एक ज़रूरी जो न्यूट्रिएंट है वो जिंक है। जिंक चूँकि मोबाइल नहीं होता है तो इसका जो इफ़ेक्ट है ना वो टॉप जो लीव्स होते हैं, जो नए ग्रोथ उनकी होती है, उसमें बहुत ज़्यादा ज़ाहिर हो जाती है। और नाइट्रोजन जो है ना ये मोबाइल है और इसकी जो डिफिशिएंसी सिम्टम है वो पुराने पत्तों पे ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं। इस तरह फास्फोरस जो है ना ये जो इसकी भी डिफिशिएंसी सिम्टम जो है ना ये पुराने लीव्स पे आ जाते हैं। और पुराने लीव्स जो है ना अगर बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन हो तो ये फास्फोरस की डिफिशिएंसी है, और अगर जो पुराने लीव्स हैं वो येलोइश टाइप हो जाएं तो ये नाइट्रोजन की डिफिशिएंसी है। और पोटाशियम जो है ना इसकी डिफिशिएंसी तो इस तरह हम नोट नहीं कर सकते, लेकिन ये फ्रूट क्वालिटी में बहुत मेन रोल अदा करता है। अभी हम आप लोगों को प्रैक्टिकल बताएंगे कि इसकी एप्लीकेशन हम किस तरह करते हैं। ये हमारे पास दो आम के पौधे हैं, तो इसको हम अभी 1 किलो यूरिया और 1 किलो DAP और इसके 1/4 जो बेसल डोज है जिंक सल्फेट की शक्ल में, जो हमें जिंक का एक सोर्स है, उसको हम अप्लाई करेंगे अभी और आपको अभी हम प्रैक्टिकल दिखाते हैं। और कोशिश ये करें कि कैनोपी के मुताबिक, अभी हमने ये जो प्लांट है ना इसको हमने वो किया है ना, लेकिन ये इनके कैनोपी के मुताबिक होना चाहिए। जितनी प्लांट की जो कैनोपी है, साया होता है जहाँ तक, तो उसके मुताबिक। अब हम ये यूरिया अप्लाई कर रहे हैं क्योंकि ये बेसिक नाइट्रोजन का सोर्स है यूरिया, तो इससे प्लांट की ग्रोथ तेज़ हो जाती है और जो फोटोसिंथेसिस है वो भी तेज़ हो जाती है इससे। और इसको हम 1 किलो अप्लाई कर रहे हैं प्लांट को, आम के पौधे को। और ये फरवरी से शुरू होना चाहिए। अभी तो हम थोड़ा सा लेट हैं, इसकी फ्लावरिंग मिड फरवरी से शुरू हो जाती है, लेकिन अभी इसकी फ्लावरिंग भी शुरू है और इसकी ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। फरवरी में ये हर साल ये अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइज़र जो है ना उसका इफेक्ट डायरेक्ट होता है। और जितने भी यूरिया और फर्टिलाइज़र डालते हुए तने से तकरीबन कितना दूर होना चाहिए? तने से तो असल में हमने पहले जो बताया ना, जितना पौधे का साया हो, लेकिन तने से 2-3 फुट 4 फुट दूर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ इसके जो हेयर रूट है ना ये बेसिकली ये खुराक लेते हैं। जो मेन स्टेम होता है उसको खुराक, वो तो सिर्फ पौधे को एक जगह पे कायम रखता है। जितना दूर होना पौधे से, जितना पौधे का साया हो, कैनोपी हम उसको कहते हैं, उसी उधर पे डालना चाहिए। की पौधे के हिसाब से 1 किलो DAP और 1 किलो यूरिया। और दूसरा ये है कि इसको वाटर कंडीशन में डालना चाहिए और 2-3 दिन के बाद फिर पानी देना चाहिए, ताकि ये खुराक को सही तरीके से एब्जॉर्ब करे, और उसके बाद उसको पानी देना चाहिए। अगर इस टाइम पे अगर आप पानी दे इसको अगर इस टाइम पे पानी दे तो ये फिर नीचे चला जाता है, तो प्लांट को ज़्यादा फिर अवेलेबल नहीं। और ये भी जिंक सल्फेट, और ये हम जिंक सल्फेट जो है ना ये पाउडर शक्ल में होता है, जिंक सल्फेट बेसल डोज हम दे रहे हैं। जो साइल में हम डालते हैं उसको बेसल डोज हम कहते हैं। अगर आपसे रह जाए तो जिंक का जो केमिकल एप्लीकेशन है वो लिक्विड फॉर्म में भी हम फॉलियर स्प्रे, तो वो हम 2 to 2.5% सोल्यूशन बनाते हैं, तो उसको प्लांट पे स्प्रे करते हैं, लेकिन उनको ज़्यादा नहीं करना चाहिए क्योंकि ये फिर टॉक्सिक हो जाता है। तो अभी इसका सही टाइम है कि हम बेसल डोज इसको दे दें वाटर कंडीशन में, और 2-3 दिन के बाद इसको हम पानी दे दें। तो इसमें जो जिंक का रोल है वो एंजाइमेटिक एक्टिविटी को तेज़ करता है, और फिर इससे इस पर फ्लावरिंग आ जाती है
اور فلاورنگ کے لیے انزائمیٹک ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے. تو یہ جو 2 پودے تھے یہ پہلے فروٹ ہمیں نہیں دیتے تھے، لیکن جب سے ہم نے یہ اپلیکیشن شروع کی ہے تو اس پر خاصی تعداد میں فروٹ آ جاتے ہیں. یہ ابھی ہم اپلائی کر رہے ہیں دوسرے پودے کو، یوریا اپلائی کر رہے ہیں، اس کے بعد بھی اپلائی کریں گے. اور یہ اس ٹائم پہ ہر سال اس طرح فروری میں ان کو دینا چاہیے. ہمارے پاس موجود ہیں جناب سفیان صاحب، ہمارے پیتھولوجسٹ ہیں ریسرچ اسٹیشن کے. تو آم کی بیماریوں یا اس کی کامن ڈیزیز ہیں اس کے متعلق وہ کیا فرماتے ہیں، سنتے ہیں ان سے. آم میں بیسیکلی 2 ڈیزیزیں ہوتی ہیں، ایک مینگو اینتھریکنوز ہے اور دوسرا جو ہے بلاسم بلائٹ ہے. یہ آم کی پروڈکشن کو تقریباً 70 to 80% ریڈیوس کر لیتے ہیں. ابھی انیشیل سٹیج میں جیسا کہ زاہد صاحب نے بتایا کہ ہم اس کو بیسل ڈوز دے رہے ہیں فرٹیلائزر کی. تو اسی طرح اس سٹیج میں پلانٹس پہ جو ہے فنجیسائڈ اور انسیکٹیسائڈ اسپرے کرنا چاہیے تاکہ مینگو اینتھریکنوز، لیف اینتھریکنوز جو ہے اور بلاسم بلائٹ جو ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. بلاسم بلائٹ میں بیسیکلی پلانٹ کی انفلوریسنس ڈیمیج ہو جاتی ہے، جو کہ پلانٹ کی انفلوریسنس ڈیمیج ہو جاتی ہے اور جس کی وجہ سے 70% ریڈکشن ہو جاتی ہے فروٹ سیٹنگ میں. اس کا بیسک سمٹم جو ہے وہ ایسے ہے کہ جو فلاورز ہوتے ہیں اس پہ بلیک کلر کے ڈاٹس پڑ جاتے ہیں اور براؤنش اپیرنس آ جاتا ہے اس کا، جس کی وجہ سے فروٹ سیٹنگ نہیں ہوتی. تو اس سٹیج میں اگر ہم اس پر مینکوزیب جو کہ کاپر بیسڈ فنجیسائڈ ہے اس کا اپلیکیشن کرتے ہیں. سملرلی اینتھریکنوز کے لیے بھی ہم لیف اینتھریکنوز جو ہے اس کے لیے بھی ہم فنجیسائڈ اپلائی کر لیتے ہیں تاکہ اس کی جو انیشل سٹیج میں ڈیزیز اپیرنس ہے وہ کنٹرول ہو جائے. جس وقت کے ساتھ ساتھ اس پہ جو ہے انسیکٹیسائڈ کا اسپرے بھی کرنا چاہیے تاکہ جو انسیکٹس ہوتے ہیں یا جو ویکٹرز ہیں وہ جو ہے فروٹ سیٹنگ کو ڈسٹرب نہ کر سکیں اور ہمارے پاس جو ہے پراپر پروڈکشن آ سکے فروٹ کی. سب سے ایک جو بڑا مسئلہ ہے وہی جو ہم کہتے ہیں کہ مینگو میلی بگس کا مسئلہ ہے. زیادہ تر علاقوں میں اس انسیکٹ کا مسئلہ ہوتا ہے. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کے علاقے میں یا آپ کے باغات میں مینگو میلی بگ کا مسئلہ ہے تو آپ کو اس کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ تقریباً دسمبر سے آپ کو شروع کرنی چاہیے کہ اس کے نیچے کی جو جتنی بھی اس کی کنافی ہے، اس کی چھتری ہے پلانٹ کی، اس کو گوٹ کر کے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو اس کے نمس ہوتے ہیں یا اس کے جو بچے ہوتے ہیں وہ ان درخت کی نیچے جو جگہ ہے وہاں پہ یہ ہائبرنیٹ ہوتے ہیں یا چھپے ہوئے ہوتے ہیں. تو جب آپ اس کو گوڈی کریں گے اور اس کو جو گوڈ کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ نمس جو ہے وہ ظاہر ہو جائیں گے، ایک تو وہیں پہ وہ ختم ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جو مختلف قسم کے کیمیکلز ہیں جس میں ٹرمیسائڈ ہے، ٹیناکل پلس ہے، ٹیناکل ہیں، یا اس قسم کی اور جو ہماری سوائل کی انسیکٹس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں کیمیکلز، وہ پانی میں ملا کے تو اس کے نیچے جو ہے ہم اس کو لیکوڈ فارم میں اس کو ہم دے دیتے ہیں. اس سے جتنی بھی ہائبرنیٹ نمس ہوتے ہیں مینگو میلی بگ کے وہ جو ہے وہاں پہ وہ ختم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کی جو سٹیم ہے وہ تقریباً آپ زمین سے 2-3 فٹ کے اوپر جو ہے اس کے اوپر پلاسٹک بینڈ جو ہیں اس کو ریپ کر لیں، اس کے ارد گرد اس کو باندھ لیں تاکہ ان کی جو اپورڈ موومنٹ ہے وہ جب فروری مارچ میں جب موسم گرم ہونا شروع ہو جاتا ہے تو جو مینگو میلی بگ کے نیمس ہوتے ہیں وہ زمین سے نکل کے پودے کے اوپر چڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اور وہ جو پلاسٹک شیٹ ہوتی ہے یا جو ٹیپ ہوتا ہے اس کے اوپر وہ چونکہ اوپر چڑھ نہیں سکتے، وہاں سے پھسلتے ہیں تو وہ اوپر پہنچنے سے ناکام ہو جاتے ہیں اور وہیں ہوسٹ ان کو ملتا نہیں، خوراک ان کو نہیں ملتی، جس کی وجہ سے وہ ختم ہو جاتے ہیں. دوسری سب سے ضروری بات جو ہے، اگر آپ کا پودا ایسے ہے گھر میں آپ کے جو دیوار کے بالکل قریب ہے، اس کی جو برانچز دیوار کے ساتھ ٹچ ہو رہی ہیں جس طرح کے یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو وہ برانچز جو ہیں وہ وہاں سے ہٹا دیں تاکہ، کیونکہ مینگو میلی بگ کے جو بچے ہیں وہ دیواروں کے جو کریکس وغیرہ ہوتے ہیں ان میں بھی چھپے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں سے وہ نکل کے پھر ان برانچز کے ذریعے بھی وہ درخت کے اوپر جا سکتے ہیں. لہٰذا وہ برانچز جو دیوار کے ساتھ ٹچ ہو رہے ہیں ان برانچز کو بھی آپ ہٹا دیں تاکہ درخت کا کوئی بھی حصہ دیوار کو ٹچ نہ کرے. تو یہ چیزیں جو ہے یہ آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ دسمبر سے تقریباً شروع کرنی چاہیے اور یہ سٹیپ جو ہیں فروری تک جاری رہتی ہیں.